अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। हमीद नकीबी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, रात का वक्त आसमान पर एक कार्गो तैयारा अपनी मामूल की परवाज़ पर था। पायलट को शायद अंदाज़ा भी नहीं था कि अगले चंद मिनट दुनिया भर के एविएशन माहिरीन के लिए एक ऐसा सवाल छोड़ जाएंगे जिसका जवाब सिर्फ समुद्र की गहराइयों में छुपा होगा। एक जदीद जेट तैयारा, सैकड़ों किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार, तजर्बाकार पायलट्स, जदीद नेविगेशन सिस्टम। फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि राब्ता ही ख़त्म हो गया? और सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या ये सिर्फ एक तकनीकी खराबी थी या चंद सेकंड्स में कोई ऐसा वाकया पेश आया जिसने पायलट्स को संभलने का मौका ही ना दिया। और अगर ये तैयारा वाकई बहरा अरब में गिरा है तो वो मुकाम कितना अहम है? क्या ये मुकाम पाकिस्तान की हदूद में आता है? क्योंकि ये सिर्फ एक तैयारे के गिरने की कहानी नहीं, ये एक ऐसी दौड़ है जिसमें वक्त, समुंदर और टेक्नोलॉजी तीनों एक दूसरे के मुकाबिल खड़े हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि ये तैयारा कौन सा था, इसकी ताकत और कमज़ोरियाँ क्या थी, हादसे से पहले आखिरी लम्हात में मुमकिन तौर पर क्या हुआ, और वो कौन सी मुमकिन वजूहात हैं जो एक मजबूत नज़र आने वाले जहाज़ को अचानक आसमान से समुंदर की तरफ ले जा सकती हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले चंद अहम सवालात ज़रूरी हैं। सवाल नंबर 1, क्या एक ऐसा तैयारा जो हज़ारों घंटे परवाज़ कर चुका था अचानक रेडार से कैसे गायब हो गया? सवाल नंबर 2, पायलट ने नेविगेशन सिस्टम में खराबी की इतला दी, लेकिन क्या सिर्फ नेविगेशन फेल होने से तैयारा गिर सकता है? सवाल नंबर 3, कराची से 155 नॉटिकल माइल दूर गिरने की सूरत में ये मुकाम पाकिस्तान के दायरे इख्तियार में आता है या किसी और मुल्क के करीब है? और जहां तैयारा गिरा वहां कौन कौन से ममालिक की हदूद करीब हैं? सवाल नंबर 4, क्या इस बोइंग कार्गो तैयारे की उम्र या माजी की सर्विस हिस्ट्री हादसे में कोई किरदार अदा कर सकती है? नाज़रीन, गुज़श्ता रात एक कार्गो तैयारा मामूल की परवाज़ पर था। ये कोई आम छोटा जहाज़ नहीं था, बल्कि दुनिया के सबसे कामयाब मुसाफिर तैयारों में शुमार होने वाले बोइंग 737 फैमिली का एक तब्दील शुदा कार्गो वर्जन था। यानी ऐसा जहाज़ जो पहले मुसाफिरों को ले जाने के लिए बनाया गया था, लेकिन बाद में इसके अंदरूनी हिस्सों को तब्दील करके सामान ले जाने के काबिल बना दिया गया था। ये तैयारा बोइंग 737-400 BDSF था। इसका मतलब है कि बोइंग 737-400 BDSF यानी बोइंग कन्वर्टेड फ्राइटर, यानी एक ऐसा तैयारा जिसमें मुसाफरों के बैठने की जगह ख़त्म करके इसे मुकम्मल कार्गो मशीन में तब्दील किया गया। यह जहाज़ तकरीबन 36 मीटर लंबा था। इसके दोनों परों पर CFM 56 टर्बोफैन इंजन नस्ब थे। ये वही इंजन फैमिली है जिसने दुनिया के हज़ारों बोइंग 737 तैयारों को कई दहाइयों तक आसमानों में उड़ाया। ये तैयारा तकरीबन 800 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से सफ़र कर सकता था, तकरीबन 37,000 फीट की बुलंदी तक जा सकता था, 18 से 20 टन तक कार्गो ले जाने की सलाहियत रखता था। लेकिन यहाँ एक दिलचस्प बात है, हवाबाजी में सिर्फ तैयारे की ताकत अहम नहीं होती, लेकिन असल चीज़ होती है इसकी मेंटेनेंस, इसके सिस्टम्स की हालत, पायलट्स की सूरत हाल और हादसे के वक्त चंद सेकंड्स में लिए गए फैसले। वो चंद मिनट जिन्होंने सब कुछ बदल दिया। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक परवाज़ मामूल के मुताबिक जारी थी, लेकिन फिर अचानक पायलट की तरफ से तकनीकी मसले की इतला सामने आती है। यहाँ से सवाल शुरू होते हैं, क्योंकि एक पायलट का टेक्निकल फॉल्ट रिपोर्ट करना एक आम सी बात भी हो सकती है, लेकिन अगर इसके फ़ौरन बाद तैयारा रडार से गायब हो जाए तो मामला इंतहाई संजीदा बन जाता है। एविएशन माहिरीन ऐसी सूरत हाल में सबसे पहले ये देखते हैं कि क्या तैयारे के तमाम सिस्टम्स काम कर रहे थे, क्या इंजन नॉर्मल थे, क्या पायलट्स के पास हंगामी लैंडिंग या वापसी का वक्त था, या सूरत हाल इतनी तेज़ी से ख़राब हुई कि रद्द अमल का मौका ही नहीं मिला। गुज़श्ता हिस्से में हमने जाना कि यह तैयारा कोई आम जहाज़ नहीं था, बल्कि एक बोइंग 737-400 कन्वर्टेड फ्राइटर था। एक ऐसा कार्गो तैयारा जो दुनिया भर में बरसों से सामान की तरसील के लिए इस्तेमाल होता रहा। लेकिन अब असल सवाल ये है, वो क्या हुआ जिसने एक ताकतवर जेट तैयारे को चंद मिनटों में आसमान से गायब कर दिया? क्योंकि हवाबाजी की दुनिया में सबसे ख़तरनाक सूरत हाल वो नहीं होती जब कोई मसला सामने आ जाए, बल्कि ख़तरनाक सूरत हाल वो होती है जब मसला इतनी तेज़ी से पैदा हो कि पायलट्स के पास रद्द अमल का वक्त ही ना बचे। आखिरी राब्ता और फिर खामोशी। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक तैयारा मामूल की परवाज़ पर था। इस वक्त जहाज़ के पास जदीद कम्युनिकेशन सिस्टम मौजूद था, नेविगेशन आलात भी मौजूद थे, तजर्बाकार पायलट्स भी मौजूद थे, और तैयारा एक ऐसे रूट पर था जहां कार्गो परवाज़ें मामूल के मुताबिक चलती हैं। लेकिन फिर अचानक पायलट की जानिब से तकनीकी ख़राबी की इतला सामने आई। यहाँ एक अहम बात समझने की ज़रूरत है। नेविगेशन सिस्टम की ख़राबी का मतलब हमेशा ये नहीं होता कि जहाज़ गिर जाएगा। दुनिया भर में कई बार तैयारों के नेविगेशन आलात में ख़राबी आती है और पायलट्स महफूज लैंडिंग कर लेते हैं,
لیکن جدید طیاروں میں ایک سسٹم کے فیل ہونے کی صورت میں کئی متبادل نظام بھی موجود ہوتے ہیں۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر صرف نیویگیشن کا مسئلہ تھا تو طیارہ کیسے غائب ہو گیا؟ یہی وہ نقطہ ہے جس پر تحقیقات کا سب سے زیادہ فوکس ہوگا۔ کیا صرف نیویگیشن فیل ہونے سے طیارہ گر سکتا ہے؟ اس کا مختصر جواب ہے عام حالات میں نہیں، کیونکہ پائلٹس کے پاس کئی متبادل راستے ہوتے ہیں، مثلا جی پی ایس، انرشیل نیویگیشن سسٹم، ریڈیو نیویگیشن، زمینی کنٹرول سے رہنمائی۔ لیکن اگر نیویگیشن کے ساتھ ساتھ کوئی اور بڑا مسئلہ بھی پیدا ہو جائے تو صورتحال خطرناک بن سکتی ہے۔ مثلا اگر بجلی کا نظام متاثر ہو جائے، فلائٹ کنٹرول سسٹم میں خرابی آ جائے، انجن میں مسئلہ پیدا ہو جائے یا کاکپٹ میں کوئی بڑا ہنگامی مسئلہ پیش آ جائے تو پائلٹس کے لیے چند منٹ انتہائی اہم بن جاتے ہیں۔ ناظرین، یہاں پر ایک خاص پوائنٹ ذہن نشین کر لیں جو کہ بہت زیادہ اہم ہے اس طیارہ کے گرنے کے اندر، کہ بحیرہ عرب کا موسم بعض اوقات انتہائی تیزی سے تبدیل ہوتا ہے، خاص طور پر گرج چمک والے بادل، شدید ہوا، ٹربولنس اور مائکرو برسٹ۔ یہ سب سے اہم ہے مائکرو برسٹ والی بات، کیونکہ مائکرو برسٹ چھوٹے وقت میں بڑے مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ اب جانتے ہیں کہ مائکرو برسٹ کیا ہوتا ہے۔ یہ ہوا کا ایک طاقتور نیچے کی طرف دھکا ہوتا ہے جو طیارے کو اچانک نیچے کی طرف دھکیل سکتا ہے۔ اگرچہ جدید طیاروں میں ایسے حالات سے بچنے کے لیے ویدر ریڈار موجود ہوتے ہیں، لیکن انتہائی شدید صورتحال میں خطرہ برقرار رہتا ہے۔ لیکن سب سے بڑا راز سمندر ہے۔ اگر طیارہ واقعی بحیرہ عرب میں گرا ہے تو تحقیقات کا سب سے مشکل مرحلہ شروع ہو جاتا ہے یہاں سے، کیونکہ زمین پر گرے طیارے کا ملبہ تلاش کرنا نسبتاً آسان ہوتا ہے، لیکن سمندر میں لہریں ملبہ دور لے جا سکتی ہیں، گہرائی میں چیزیں چھپ جاتی ہیں، بلیک باکس تک پہنچنا انتہائی مشکل ہو جاتا ہے، اور یہی بلیک باکس وہ چیز ہے جو اس حادثے کی پوری کہانی بدل سکتی ہے۔ کراچی سے تقریباً 155 ناٹیکل میل دور یہ علاقہ پاکستان کے خصوصی اقتصادی زون کے اندر آتا ہے، لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ جگہ بحیرہ عرب کے اس حصے میں ہے جہاں آگے بڑھتے ہوئے ایران اور عمان کے سمندری علاقے بھی خطے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اس لیے سرچ آپریشن صرف ایک حادثے کی تلاش نہیں بلکہ ایک بڑی سمندری کارروائی بن جاتا ہے۔ ایک طیارہ صرف دھات، انجن اور ٹیکنالوجی کا نام نہیں ہوتا، اس کے اندر انسانوں کی زندگیاں، خاندانوں کی امیدیں اور کئی کہانیاں سفر کر رہی ہوتی ہیں۔ کراچی کے قریب لاپتہ ہونے والا یہ کارگو طیارہ بھی ایک ایسا ہی واقعہ ہے جہاں چند منٹوں میں ایک معمول کی پرواز ایک بڑے سوال میں تبدیل ہو گئی۔ اب تک کئی امکانات سامنے آ رہے ہیں: تکنیکی خرابی، موسم کا دباؤ، انجن یا کسی اہم نظام کی ناکامی، یا کوئی ایسا مسئلہ جس کا جواب صرف ملبہ یا بلیک باکس ہی دے سکتے ہیں۔ لیکن ہوا بازی کی تاریخ ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اندازے نہیں بلکہ شواہد حقیقت سامنے لاتے ہیں۔ اصل کہانی اس وقت مکمل ہوگی جب تحقیقاتی ٹیمیں طیارے کے ملبے تک پہنچیں گی، بلیک باکس حاصل کریں گی اور آخری لمحات کی ریکارڈنگ دنیا کے سامنے آئے گی، کیونکہ آسمان میں ہونے والے ہر حادثے کے پیچھے ایک وجہ ضرور ہوتی ہے اور ہر وجہ کے پیچھے ایک سبق بھی چھپا ہوتا ہے۔ امید ہے کہ سرچ آپریشن کامیاب ہوگا، انشاءاللہ حقائق سامنے آئیں گے اور اس حادثے سے مستقبل کی پروازوں کو مزید محفوظ بنانے کے لیے اہم سبق حاصل کیے جائیں گے۔ اگر آپ کو یہ تجزیاتی معلوماتی ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجئے۔ ہم نقیبی کو اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔